सलाम अलैकुम, बात करें भाई साहब। वालेकुम सलाम। ठीक, कैसे हैं आप? ठीक है, या अली मदद, कैसे हैं भाई साहब? खैर से हैं। मदद। अच्छा शेख, इसमें जो ये जो हदीस रब्बी के हवाले से ना कुछ थोड़ी रिसर्च की थी मैंने, तो उसमें ये है कि जो आजकल के जहाबी के बाद ना इनका जो खास तौर पे जो पाकिस्तानी है, जो कि खास तौर पे पाकिस्तानी उलमा असूल हदीस हैं, वो इस पे ये एतराज करते हैं कि जो शान वरूद के लिहाज से एक तो शिया इस हदीस को लेते नहीं है, इसका फहम हासिल नहीं हो सकता जब तक आप हदीस का शान वरूद यानी जो इसका पसमंदम है, जिसको हाँ हाँ यमन के जो है यमन में जो मौला अली को मुकर्रर किया था जकात के हामिल जी के लिए, हामिल की जी हैसियत से मौला अली को, जिससे बरीदा बरीदा असलमी और दीगर जो सहाबी थे कुछ लोंडियों पे उनकी उनकी मौला अली से कुछ नजा वाकया हुआ, तो उन्होंने आके बरीदा असलमी है और भी दीगर सहाबी है जिन्होंने ये रिवायत किया, मुस्तदरिक बरीदा बरीदा असलम वाली तो असलमी वाली तो मुस्तदरिक में है ना, तो वो ये कहते हैं कि हदीस का शान वरूद ये था कि जो ये मैं आपको थोड़ा सा ना वो बता रहा हूँ जो आजकल हदीस गदीर जो ये मुश्तमा किस्म का यानी यानी कि एक वो मंजबत किस्म का ये जो इश्काल करते हैं कि हदीस गदीर से सबसे पहले जो शिया इससे जो इस्तदलाल करते हैं वो बिल्कुल इसके शान बिल्कुल वरूद को बिल्कुल, नहीं। बात बात आपकी बिल्कुल सही है। उनका उम्दा इस्तदलाल भी यही है, उम्दा उनका सबसे बड़ा इस्तदलाल यही है कि सहाबा जो है उनसे दिल गिरफ्ता हो गए थे, सहाबा दिल बर्दाश्ता हो गए थे, सहाबा को कन्फ्यूजन हो गया था, शकवा करते थे, तो इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये आपके दोस्त हैं। तो इंशाल्लाह तबारक व ताला मैंने जैसे वादा किया ना, आइंदा जाके इसको तफसील से बताऊंगा। जी जी जनाब, सिर्फ 3-4 पॉइंट्स हैं, ये आपको थोड़ी सी जल्दी से पेश कर देता हूँ। एक तो जी वो ये मुराद लेते हैं कि इससे मुराद हदीस के शाने वरूद से मुराद जो है पसमंदर वो है ना, वो मवद्दत अली है, तो उसका जी जी वजूब है जो रसूल जी अल्लाह जी ने कायम किया। दूसरा वो ये मुराद लेते हैं, वो ये कहते हैं कि ये जो आप जिससे इससे जो आप ये जो मौला से जो मानी मुराद लेते हैं वो अहले अहले जुबान के हाँ उससे मानी जो है वो असल के वजन पे नहीं है, यानी उला बितसरुफ के वजन पे नहीं है, और वो ये दलील करार देते हैं कि अगर उला बितसरुफ के उस पे मानी में होता तो मौला अली रसूलुल्लाह का एक ही जमाने में एक ही मकाम होता, और मौला अली ने जबकि कभी भी कहीं पर भी रसूल अल्लाह के किसी हुक्म में तसरुफ नहीं किया, इसलिए यानी वो ये कहते हैं कि ये अफल के वजन पे नहीं है। अच्छा तीसरा वो जो आखिरी जो आजकल फी जमाना इसको जो वो जो एतराज करते हैं वो मेरे जहन से अभी निकल गए शेख साहब, तो बस जी ये है दो चीजें, एक दो अच्छी बात चीजें फिलहाल तो वो इसको विलायत मोहब्बत अली पे करार देते हैं। अच्छा हाँ तीसरा वो ये कहते हैं कि अगर अगर बिलफर्ज महाल जो अहले सुन्नत नाउज़ बिल्ला अलयाज़ बिल्ला वो ये कहते हैं कि अगर बिलफर्ज महाल इसको खिलाफत के लिए आप तस्लीम कर भी लें तब भी वो कहते हैं इससे मौला अली की खिलाफत तो साबित है लेकिन बिला फसल खिलाफत साबित नहीं होती। चौथा जी वो इसके साथ ऐड करते हैं कि अगर रसूल पाक ने यहाँ पर इससे मुराद खिलाफत को करार दिया होता तो फिर रसूल अल्लाह सिंपली खलीफा का लफ्ज क्यों नहीं इस्तेमाल किया, इसको उभाम में क्यों छोड़ा। बस शेख ये मेरी थोड़ी रिसर्च थी तो ये जी सवाल अच्छी है, बात है, इसको आप अच्छी बात एड्रेस कीजिए। है, अच्छी बात है, बहुत बाकी मेहरबानी आपका। आप जी बोल और माफ़ कीजिएगा, मैंने काट दिया आपका, मैं गलती से मेरा आपका फ़ोन आप मुझसे काट गया, मुझ मैं आपसे बहुत माजरत चाहता हूँ। ये आप तोहीन पे या बददिली पे आप उसको हमल ना करें, माफ़ मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे। आप गलती से मेरे आपका फ़ोन मुझसे कट गया। जहाँ तक शान वरूद का ताल्लुक है मेरे अजीजों, मैं आगे जाकर इसको तफसील से बताऊंगा। वो जो बुरैदा अलसलमी की सफर है वो 2 साल पहले की बात है। ये इनके मजहब इतनी गंदी है, इनके इस्तदलाल इतने इतने क्या कहूँ, निकम्मे हैं, निकम्मा कह इस्तदलाल को निकम्मा तो नहीं कह सकते, इतना घटिया है, इतना नाकार आमद है वो भाई। अगर दिल वो वाकई सही है, यमन के सफर में कुछ सहाबा ने और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शकवा लेके आए थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर गुस्सा किया था, और लेकिन वो कब की बात है? वो सना 7 हिजरी की बात है, 2 साल, ये सना 9 हिजरी के अवाखिर की बात है, ठीक है ना। उस वो वाक़ा बुरैदा अलसलमी का, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह से फेर लिया था, खालिद इब्न वलीद ने खत लिखा था ना कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम यहाँ पे खयानत किया उन्होंने खुम्स में, तो अमीर वहां पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह फेर दिया था और उस फर
دو دفعه تین دفعه اور کہا تھا کہ ما تريدون من علي ما تريدون من علي ما تريدون من علي بلے علي ولي كل مؤمن من بعدي امير المؤمنين علیہ السلام ہر میرے ہر مؤمن کے ولی ہے میرے بعد وہ دو سال پہلے والا واقعہ ہے اور وہ مدینہ کا واقعہ ہے یعنی صحابہ مدینہ آگئے تھے حجۃ الوداع سنہ 9 ہجری کی بات ہے اس کے بعد دو مہینے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات کر گئے ٹھیک ہے نا تو یہ ان کے علماء کی دیکھیں بیچارگی دیکھیں دو حدیث کو ملاتے ہیں کہ یہ دو حدیث کو ملاتے ہیں اور اس سے نتیجہ نکالتے ہیں کہ بھئی یہ صحابہ میں دل گرفتی وہ دل گرفتگی کا واقعہ اور تھا پہلی بات تو یہ ہے وہ دل گرفتگی کا واقعہ مان بھی لینا تو تب بھی اس سے وہ ان کا مدعا ثابت نہیں ہوتا کیونکہ علی ولی کل مؤمن من بعدی میرے بعد امیر المؤمنین علیہ السلام آپ کا ولی ہے آپ کا صاحب اختیار ہے یعنی اس نے خمس میں تصرف کیا ہے تو کیا بات ہے خمس میں لونڈی میں تصرف کیا ہے تو کیا بات ہے اس کو حق ہے کہ آپ ہر طرح جس طرح میں تصرف کرتا ہوں اسی طرح تصرف کرے وہ بھی قرینہ نہیں بنتا یہ اختصار کے ساتھ میں نے بیان کیا اب جہاں تک اولا کا بات ہے تو اس پہ میں تفصیل سے انشاءاللہ تقریر کروں گا بھلے تقریر کروں گا قرآن سے میں ثابت کروں گا کہ مولا کا مطلب اولا ہے یہ قرآن کی روح سے اہل لغت کی روح سے زبان سے کہ کوئی شک ہی نہ رہے کوئی شک ہی نہ رہے اچھا بلا فصل اگر یہ مان بھی لیں تو بلا فصل کیوں ثابت نہیں ہوتا کیسے ثابت نہیں ہوتا اگر ہم کہہ دیں کہ حدیث غدیر امامت پہ دلالت کرتا ہے تو اس سے خلافت بلا فصل ثابت نہیں ہوتا کیسے ثابت نہیں ہوتا من کن تو مولا جس کا میں مولا ہوں جس کا میں آقا ہوں ابو بکر کا آقا ہے یا نہیں عمر کے آقا ہیں عثمان کے آقا ہیں بالکل سب کے آقا ہیں سب کیا پر امیر المومنین علیہ السلام اس کے آقا ہوئے تو ٹھیک ہے تو پر ابو بکر کی خلافت باطل عمر کی خلافت باطل عثمان کی خلافت باطل بلا فصلیت ثابت ہوگی لفظ خلیفہ کیوں استعمال نہیں کیا ابھی میں نے پہلے ہم نے بتایا نا آپ کو ابھی پہلے کالر نے جو کال کیا تھا اس میں ہم نے بتایا کہ منفی کو آپ کیسے ثابت کریں گے آپ ثابت کریں کہ انہوں نے استعمال نہیں کیا ہے آپ ثابت کریں گے پورا خطبہ تو آپ کہتے ہیں آپ کے پاس ہے نہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی خطبہ بھی جماعت عمریہ کے پاس نہیں ہے ایک خطبہ بھی نہیں ان کے پاس بدبختوں کے پاس اپنے آپ کا نام کیا اہل سنت ہمارے پاس حدیث ہے بلے نازل ایک خطبہ تو دکھاؤ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ خطبے دیتے تھے ایک خطبہ بھی نہیں ہے ان کے پاس ٹھیک ہے نا تو کیسے کہتے ہیں کوئی استعمال نہیں کیا ہم کہتے ہیں استعمال کیا ہے لیکن مولا کا جو لفظ استعمال کیا وہ خلیفہ خلیفہ یعنی جانشین لیکن مولا کا جو لفظ ہے وہ جانشین ان سے بہت اوپر ہے بہت اوپر ہے اب یہ بات رہی کہ اگر ہم مان لیں خلافت بلا فصل سے ثابت ہوتی ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں امیر المؤمنین علیہ السلام کو حق اطاعت حق تصرف ہے بالکل حاصل ہے بالکل حاصل ہے اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے لیکن وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کی وجہ سے خاموش تھے اور تصرف نہیں کرتے تھے اور اوامر نہیں دیتے تھے وإلا جیسے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ تجھے مجھ سے وہی مرتبہ حاصل ہے جو ہارون کو موسیٰ سے حاصل ہے تو بے وقوفو مجھے بتاؤ جماعت عمریہ مجھے بتاؤ کیا ہارون علیہ السلام کو قوم موسیٰ پہ حیات موسیٰ میں طاعت کا حق تھا یا نہیں تھا بالکل طاعت کا حق حاصل تھا تو امیر المؤمنین علیہ السلام کو بھی طاعت کا حق حاصل ہے امیر المؤمنین علیہ السلام کو یوم اول مولا تھے امیر المؤمنین علیہ السلام اپنے والد کے صلب میں امام تھے اللہ کے حجت تھے اور حیات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی وہ امام تھے لیکن وہ ادب رسول احترام رسول اور ہمارے پاس حدیث ہے کہ جب بھی دو امام ایک زمانے میں جمع ہو جائیں تو ایک صامت ہوتا ہے ایک ناطق ہوتا ہے ایک صامت ہوتا ہے جیسے امام حسن و امام حسین علیہ السلام تھے ایک صامت ہے ایک ناطق ہے امام باقر علیہ السلام امام زین العابدین علیہ السلام کے حیات طیبہ میں ایک ناطق ہے ایک صامت ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ امام نہیں ہے سمجھ میں آئی بات آپ کو